अस्सलाम वालेकुम। आप हैं दुनिया न्यूज़ के सिचुएशन रूम में आला मलिक के साथ। आज हम इस मौजू पर बात करेंगे कि दहशतगर्दी की मौजूदा लहर के पीछे कौन है। अब तकरीबन रोज़ाना ही बम धमाके और ख़ुदकुश हमले होने लगे हैं। 7 दिसंबर पीर के दिन पेशावर, क्वेटा और लाहौर तीनों प्रोविंशियल कैपिटल्स में धमाके हुए। लाहौर का अल्लामा इकबाल टाउन मून मार्केट का धमाका इस लिहाज से मुख्तलिफ था कि लाहौर में पहली मरतबा पब्लिक प्लेस को निशाना बनाया गया ताकि बेगुनाह आम शहरियों की हलाकतों से ज़्यादा खौफ फैले। इससे पहले नेवल हेड क्वार्टर्स का खुदकुश हमला और जुमे की नमाज में परेड लेन रावलपिंडी अक्सरी मस्जिद पर खुदकुश हमला इस लिहाज से तवज्जो के काबिल है कि ये दोनों मकामात फ़ौजी इलाके होने के हवाले से अहम और महफूज तरीन समझे जाते थे। मंगल के रोज़ मुल्तान और लकी मरवत में भी धमाके हो गए। यूँ लगता है कि अब पूरा मुल्क दहशतगर्दों की पहुंच में है। मुसलसल धमाकों पर धमाके हो रहे हैं, बेगुनाह अफराद मर रहे हैं, ज़ख्मी माजूर हो रहे हैं और हर ट्रेजिडी के बाद हुक्मरानों के दिल जलाने वाले ये बयानात सामने आ जाते हैं कि दहशतगर्द हमारे अज़म को कमज़ोर नहीं कर सकते, दुश्मन कामयाब नहीं होगा, बेगुनाहों का कत्ल जहाद नहीं है, वगैरह वगैरह। बेगुनाहों के कातिल इंसानियत और दीन के दुश्मन तो वाकई हैं, लेकिन इस तहकीक की ज़रूरत अपनी जगह मौजूद रहेगी कि ये बेगुनाहों के कातिल कौन हैं और उनके पीछे कौन सी क़ुव्वतें काम कर रही हैं। एक जानिब तो गैर मुल्की एजेंसीज़ की मौजूदगी और दहशतगर्दी के वाक़यात में इनके मुलव्वस होने को मरकज़ी वज़ीर दाखिला तस्लीम करते हैं, लेकिन दूसरी जानिब पंजाब के गवर्नर सलमान तासीर भारत और इसराइल के मुलव्वस होने का इनकार करके इनका दिफा कर रहे हैं। ये पार्टी के अंदर कॉन्फ्लिक्ट किस चीज़ का इजहार है? हर खुदकुश हमले और धमाके को किस मजहबी तंजीम या तालिबान के साथ मंसूब करके फारिग हो जाना इन्वेस्टिगेशन की दीगर पॉसिबिलिटीज़ को ख़त्म कर देता है? आज हम यही जानने की कोशिश करेंगे और इस पर बात करेंगे। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोमिनेंट स्कॉलर डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, मैं शुरू इस बात से करूंगी कि ये जो दहशतगर्दी हो रही है, खुदकुश हमले वगैरह, ये सब कुछ अगर ये जहाद के नाम पे मजहबी तंजीमें कर रही हैं तो दिस इज़ टोटली एंटी इस्लामिक और कोई दुनिया का मजहब भी इसको अच्छा नहीं कहेगा। तो इस वक्त अगर कोई बैरूनी क़ुव्वतें भी इन कार्रवाइयों में इन्वॉल्व हैं तो उनकी कोई बात नहीं कर रहा और इनको सिर्फ तालिबान से मंसूब किया जा रहा है। तो आप इस पे क्या कहेंगे? बिकॉज दे आर एक्चुअली टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर एवरीथिंग। देखिए, जो सूरत हाल इस वक्त है वो तो बिल्कुल वाज़े है। जी। पाकिस्तान आर्मी ने वज़ीरिस्तान में अपना ऑपरेशन शुरू किया है। वहाँ तालिबान पाकिस्तान के जो स्ट्रॉन्ग होल्ड्स हैं उन पर हमला उन्होंने किया है और उनके यहाँ नुमाइंदे जो मुल्क में फैले हुए हैं वो उनके बिहाफ पर बल्कि उसी जंग का एक हिस्सा अपने आप को समझकर वो रिटेलिएट कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि इस सूरत हाल में उनकी मदद वो लोग भी कर रहे हैं, वो क़ुव्वतें कर रही हैं कि जो पाकिस्तान की मुखालिफ हैं, जिनको एक मौका मिल गया कि अगर पाकिस्तान के अंदर ही से पाकिस्तानी और मुसलमान पाकिस्तान फौज और पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ हमलावर हो रहे हैं तो वो तो सिर्फ उनको एम्यूनेशन आर्म्स फराहम कर रहे हैं, फाइनेंसेस फराहम कर रहे हैं। तो इसमें कोई शक नहीं है कि ये दोनों क़ुव्वतें एक साथ हैं, एक वो कि जो हमारे सामने है और एक वो जो पसे पर्दा अपने मकासद को पूरा कर रहे हैं। जी, यहाँ पे मुझे ज्वाइन करेंगे रावलपिंडी से मारूफ एनालिस्ट जाहिद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम हामिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। हामिद साहब, आपने डॉक्टर साहब की भी बात सुनी, मैं आपसे ये पूछूंगी जी कि इस वक्त हमारी हुकूमत में इतनी कॉन्ट्रडिक्शन चल रही है। जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं रहमान मलिक साहब, वो बार बार स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि इन सारी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में इंडिया इन्वॉल्व्ड है, लेकिन फिर हमने देखा कि गवर्नर पंजाब जो कि उसी पार्टी का एक हिस्सा हैं, उन्होंने स्टेटमेंट्स दी कि इसमें इंडिया और इजराइल की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है और ये हमारे लोग ही कर रहे हैं। तो आप इस पे कमेंट करना चाहेंगे? बिकॉज पीपल आर वेरी कंफ्यूज्ड कि कौन सही है। देखिए, एक बात बड़ी सिंपल है, जो हमें जानते हैं वो ये जानते हैं कि हम बात छुपा के या अल्फाज को टंग इन चीक बात नहीं करते, हम बड़ी सख्त और खरी बात करते हैं। हम सिर्फ एक सवाल ये करना चाहेंगे विच इज बेस्ड ऑन कॉमन सेंस ऑल्सो, कि इस वक्त पाकिस्तान आर्मी ने कम से कम सैकड़ों ट्रक पकड़े हैं साउथ वजीरिस्तान में ऑफ सोफिस्टिकेटेड वेपन सिस्टम्स, जिसमें एंटी एयरक्राफ्ट गन्स भी हैं, रॉकेट लॉन्चर्स भी हैं, मशीन गन्स भी हैं, मिलियंस ऑफ राउंड्स ऑफ एमुनेशन भी है, C4 प्लास्टिक एक्सप्लोसिव भी है कि जो इंडस्ट्रियल फैक्ट्रीज में बनता है दुनिया की जदीद मुल्कों की, और हजारों की तादाद में वहां पर ऐसे रॉकेट्स, लैंड माइन्स, शेल्स पकड़े गए हैं। ये सब वजीरिस्तान में कहां से आ रहे हैं? और every day we catch a truck of weapons and ammunition which is coming into Pakistan from Afghanistan,
اس کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ افغانستان میں کون ہے جو ان کی مدد کر رہا ہے، کیا کارزائی اسلحہ بھیج رہا ہے، یا وہاں پہ امریکن آکوپیشن ہے، نیٹو کے 42 ملک ہیں، وہاں پہ انڈیا موجود ہے، تو آپ کو اپنا چور، اپنا کلپریٹ انہی ملکوں کے درمیان تلاش کرنا ہے۔ اب آپ کی دشمنی نہ ہالینڈ سے ہے، نہ ڈنمارک سے ہے، نہ ٹرکی سے ہے، وہاں پہ نیٹو کے وہ ایلیمنٹس بھی موجود ہیں کہ جن کا پاکستان سے کوئی ہاسٹائل اینٹیٹی دشمنی کبھی نہیں رہی ہے، لیکن وہاں پر انڈینز موجود ہیں، وہاں اسرائیلی موجود ہیں، وہاں بلیک واٹرز، ریکسی اور ڈائناکور موجود ہیں جو مرسنری آرمیز ہیں، وہاں CIA موجود ہے، اور دنیا کی تمام دہشت گرد تنظیمیں جو پاکستان، جن کو ہم حکومتی سطح پہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، CIA، روح، موساد، جو پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتی ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحب نے ابھی پہلے بات کہی کہ ہمارے اندر کے احمق ان کو ملتے ہیں، اور اس کے بعد اس کو اسلحہ سپلائی کرنا، ان کو ایکسپلوسیو دینا، یہ کام باہر سے آتا ہے۔ اگر حکومت کے افراد کے بارے میں تو ہم صرف ایک لفظ کہیں گے کہ یہ یا تو کمپلیٹ ٹوٹل ایبسولوٹ ایڈیٹس ہیں یا بالکل منافق ہیں، کہ سب کچھ جانتے ایسی بات تو ایک 5ویں جماعت کا بچہ نہیں کرے گا کہ یہ اس بات کا جواب بھی پھر دے دے کہ اگر انڈیا اور اسرائیل انوالو نہیں ہے تو یہ اسلحے کے ٹرک کون بھیج رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہاں میں آپ سے کہوں گی کہ اتنے لارج سکیل پہ جو ایک وار ہو رہی ہے، پوری ایک آرمی اور ایک کنٹری کو ٹیک آن کیا ہوا ہے، تو اس میں تو ڈیفینیٹلی بیرونی ہاتھ انوالوڈ ہے، تو ہمارے حکمرانوں کی طرف سے ایسی سٹیٹمنٹس آر ویری نیگیٹو اس وقت، اور اس سے آئی فیل کہ لوگوں کا مورال بھی خراب ہو رہا ہے، بیکاز پھر پبلک ڈیوائڈ ہو رہی ہے کہ وہ کس کو بلیو کریں۔ یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ اس موقع پر جو ہمارے آفیشلز ہیں، حکومت کے نمائندے ہیں، ان کو بالکل یونانیمس ہونا چاہیے، اور اگر ان کے پاس رحمان ملک صاحب انٹیریئر منسٹر ہیں جن کے پاس کے انفارمیشن ہے کہ جو ریلائبل ہے، تو پھر کسی صوبے کے گورنر کو کوئی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے، وہ صوبے کے گورنر کو تو بتانا چاہیے، دیٹس رائٹ، کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو کنٹرڈکٹ کریں۔ اس وقت ہم ایک اسٹیٹ آف وار میں ہیں، اور اس میں ظاہر ہے کہ ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں کہ ہمارے موریل کو اس طرح کی کنٹرڈکٹری سٹیٹمنٹس لو کریں اور متاثر کریں۔ گورنمنٹ نے ایک کانفرنس بلائی ہے علماء کی، اور اس میں بھی پرابلی ایسا ہی فتویٰ جاری ہوگا جو بہت سے علماء پہلے دے چکے ہیں، تو ڈو یو تھنک کہ یہ ٹیررزم کو کاؤنٹر کرے گا یا خود کش حملوں کو اس طرح کی کانفرنسز؟ دیکھیے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ علماء کے اس فتوے سے کوئی خاص فرق پڑے گا، کیونکہ بنیادی طور پر آپ کو ایک بات سمجھنے کی ہے کہ جو لوگ ہمارے خلاف لڑ رہے ہیں یہ ایک ایسی فکر اور سوچ رکھتے ہیں جس کو شریعت کے اصطلاح میں تکفیری کہا جاتا ہے، یعنی اسکالرز جس کو تکفیر کہتے ہیں، کہ مسلمان کو کافر کہنا، اور یہ جو ایک فکر ہے، ایک سوچ ہے، یہ ریڈیکل آئیڈیالوجی مصر سے اس خطے میں آئی ہے، اور یہ ایجپشن اسکالرز ہیں، ایمن الظواہری اور ابو یزید جن کا نام ہم لے رہے ہیں اس وقت، یہ وہ ہیں کہ جو آئیڈیالوجیکل مینٹور ہیں تحریک طالبان پاکستان کے، اور اس تکفیری سوچ کے کہ جس کے مطابق تمام وہ مسلمان جو ان کی رائے سے اختلاف کرتے ہیں وہ کافر ہیں، اور ان کو قتل کرنا اور مارنا جائز ہے۔ یہ تو تکفیری سوچ کے تحت یہ تمام علماء جو فتویٰ دیں گے تکفیری سوچ کے تحت، یہ سب علماء بھی کافر ہیں۔ تو لہٰذا جو لوگ سائیکولوجیکلی ری پروگرام یا ڈی پروگرام ہو چکے ہیں اس بات کے اوپر کہ ہم نے پاکستان کی ریاست سے، ہم نے پاکستان کی فوج سے پاکستان کے لوگوں کو قتل کرنا، ان کی عورتوں بچوں کو ذبح کرنا، یہ سب ان کے نزدیک جائز ہے۔ آپ اس فتنے کا مقابلہ شریعت سے اور دین سے کر سکتے ہیں۔ یہ حکومت جو کہ اتنی کرپٹ اور ناپاک ہے، یہ حکومت جس کو دنیا جانتی ہے کہ یہ CIA پلانٹڈ اور CIA سپورٹڈ اور امریکن سپورٹڈ گورنمنٹ ہے، یہ حکومت اگر کوئی فتوے نکلوا بھی لیتی ہے تو دہشت گردوں پر اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، ان کے پاس ایک لیجیٹیمیسی اس تکفیری آئیڈیالوجی کے تحت باقی رہتی ہے کہ جو ان کو مصر سے ملی ہے۔ اور زاہد حامد صاحب اس پہ بات کنٹینیوڈ رکھیں گے، ابھی یہاں لیتے ہیں ایک بریک کے بعد ہمیں اسلام آباد اسٹوڈیو میں ڈاکٹر فاروق خان بھی جوائن کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔